बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूं नम नकवी और मैं हूं इरफान इम्तियाज। सबसे पहले हेडलाइंस। नवाज शरीफ की अदम वापसी, वफाकी काबीना का शहबाज शरीफ के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट जाने का फैसला। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का कहना है कि लंदन हाई कमीशन ने दोबारा राब्ता किया, शरीफ फैमिली ने रिपोर्ट्स देने से इनकार किया। नवाज शरीफ की बीमारी फ्रॉड है जिसमें शहबाज शरीफ मुलव्वस है। वजीर इत्तलात मजीद बोले, मरी में बर्फानी तूफान के बायस दरख्त गिरे और रास्ते ब्लॉक हुए, अमवात कार्बन मोनोऑक्साइड की वजह से हुई। मफाहमत का बादशाह आसिफ अली जरदारी का इन हाउस तब्दीली का इशारा। सहाफ़ी के सवाल पर बोले, आगे इंशाअल्लाह बेहतर होगा। पहले दिन से चाहता हूँ ये नामाकूल हुकूमत चली जाए। अवाम के जो हालात हैं इस हुकूमत से कुछ नहीं हो सकता। आसिफ अली जरदारी ने पीपल्स पार्टी के दोबारा पीडीएम का हिस्सा बनने का इम्कान रद्द कर दिया। न्यूयॉर्क प्रॉपर्टी केस में आसिफ जरदारी की जमानत कबल इस गिरफ्तारी मंजूर। शहबाज शरीफ का पीटीआई फंडिंग केस के 8 वॉल्यूम्स पब्लिक करने का मुतालबा। ट्विटर पैगाम में लिखा, फॉरेन फंडिंग की तफसीलात, बैंक अकाउंट्स खुफिया रखना जुर्म है। इलेक्शन कमीशन किसी दबाव, धमकी या दरख्वास्त को खातर में ना लाए। एमकेएम का पीपल्स पार्टी पर कराची की आबादी कम दिखाने का इल्जाम। कंवर नवीद जमील का कहना है, कहीं कम आबादी को टाउन और कहीं ज्यादा आबादी को यूसी बना दिया गया। हम हर सतह पर नई हल्का बंदियों को रोकेंगे। सिंध हुकूमत पर इलाकों के नाम लिसानी बुनियादों पर रखने का इल्जाम। सिंध असम्बली के बाहर जमात इस्लामी का धरना 12वें रोज भी जारी। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान का कहना है, लसानी नारे लगाने वालों ने कराची को तबाह किया। पूरे मुल्क में लोग धरने में इजहार यकजहती कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने केएमसी एम्प्लॉइज कोऑपरेटिव सोसाइटी को जमीन की अलॉटमेंट मंसूख कर दी। अदालत ने 200 एकड़ जमीन की अलॉटमेंट गैर कानूनी करार दे दी। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि कानून के मुताबिक जमीन सिर्फ तालीमी, मजहबी या रिफाई मकासद के लिए दी जा सकती है। हाउसिंग सोसाइटी को जमीन देना रिफाई मकासद में नहीं आता। दियामर बादशाह डैम मंसूबे पर पेशरफ्त, थोर और बर्बन कबाइल में हदूद का मसला हल। गिलगित बिल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में हदूद का मसला हल होने की राह भी हमवार हो गई। थोर और बर्बन कबाइल के मुतासिन में 40 करोड़ रुपए के चेक तकसीम। हेडलाइंस आपने जानी। यहाँ पर आपको खबर दें, मिंचनाबाद से मिंचनाबाद की आवाम के लिए अरसा 6 साल के बाद तफरी मकामात खुलने पर आवाम में खुशी की लहर दौड़ गई। आवाम के लिए लकी ईरानी सर्कस का एहतमाम किया गया, जिसमें बच्चों, बड़ों और फैमिलीज के लिए पर्दे का और सिक्योरिटी का सख्त इंतजाम किया गया है। असिस्टेंट कमिश्नर ठल अब्दुल खालिक बंगवार का खाद मार्केट में छापा। छापे के दौरान ठल खाद मार्केट में अजीत कुमार के गोदाम से 600 खाद की बोरियां बरामद करके गोदाम को सील कर दिया गया। दूसरी तरफ मीरपुर बरड़ों में शकूर अराई के गोदाम से 1200 खाद की बोरियां बरामद करके गोदाम को सील करके काश्तकारों में फरोख्त करने का फैसला किया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर ठल अब्दुल खालिक बंगवार ने बताया कि तहसील ठल के 2 गोदामों से 1800 खाद की बोरियां बरामद की गई हैं, जिसको सरकारी रेट पर काश्तकारों में फरोख्त किया जाएगा। और ब्लैक करने पर खाद फरोख्त करने वाले डीलर्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। फाजिलपुर से अफसोसनाक खबर शामिल करते हैं, जहां साहनवाला में ट्रैक्टर ट्राली ने एक मोटरसाइकिल सवार नौजवान को कुचल डाला। हादसे के नतीजे में मोटरसाइकिल सवार नौजवान मौके पर जान बहक हो गए। मजीद जानते हैं फाजिलपुर से नुमाइंदा A1 टीवी अब्दुल लतीफ खोकर से। जी, फाजिलपुर से अफसोसनाक खबर, साहन वाला ट्रैक्टर ट्राली ने नौजवान कुचल डाला। पुलिस मौके पर पहुंच गई। फाजिलपुर के नवाही इलाका साहन वाला में ट्रैक्टर ट्राली ने एक मोटरसाइकिल सवार नौजवान को कुचल डाला। हादसे के नतीजे में मोटरसाइकिल सवार नौजवान मौके पर जहां भाग होने वाले नौजवान की वसीउल्लाह वल्द अल्लाह रिता उम्र 18 साल कौम दरिशा के नाम से हुई। पुलिस मौके पर पहुंच गई। ट्रैक्टर ट्राली वाला मौके से फरार। अब्दुल लतीफ खोकर, A1 टीवी फाजिलपुर। मेंबर मरकजी मजलिस आमला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून साबिक वफाकी वजीर मेजर रिटायर्ड ताहिर इकबाल मलिक का डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स चकवाल का दौरा। जैदी ग्रुप को शानदार कामयाबी पर मुबारकबाद पेश की, फूलों के गुलदस्ते और मिठाई पेश की। इस मौका पर सीनियर नायब सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और साबिक चेयरमैन यूनियन कौंसल हरचार डाब चौधरी, मोहम्मद जमीर खान और दीगर रहनुमा और वकला हमरा थे। सजावल में जिला इंतजामिया की लापरवाही और अदम दिलचस्पी के बायस कब्रिस्तानों की हालत इंतहाई खराब होने लगी है। मजीद देखते हैं सजावल से नुमाइंदा A1 टीवी शहबाज मेमन की इस रिपोर्ट में।
ضلع انتظامیہ میں سجاول کی لاپرواہی اور عدم دلچسپی کے باعث سجاول کے قبرستانوں کی حالت انتہائی خراب ہونے لگی۔ قبرستانوں پر باؤنڈری وال اور چوکیدار نہ ہونے کی وجہ سے آوارہ کتوں نے اپنی رہائش گاہ بنا لی اور کئی قبروں کی بے حرمتی ہونے لگی۔ سجاول کے جو قدیم قبرستان ہے، سجاول کے جو بھی تینوں قبرستان ہیں، سید بخاری اور جو ہے یاروشا اور سجاول کے جو جس قبرستان میں موجود ہیں مصری شاپ ہے، جس کی صورتحال آپ کو پتہ بھی ہے، آپ بھی سجاول کے شہری ہیں، جس پر آج آپ نے یہ کوریج کیا، آپ کا بڑا مشکور ہے۔ سب سے پہلے اگر قبرستان کی صورتحال دیکھیں کہ سجاول کے تینوں قبرستان کی صورتحال انتہائی تشویشناک ہے۔ ضلع انتظامیہ کی عدم دلچسپی اور لاپرواہی کی وجہ سے سجاول کے تینوں قبرستانوں کو باؤنڈری وال بھی نہیں ہو سکی ہے، نہ ہی پانی کا کوئی انتظام ہے، نہ لائٹ ہے یہاں پہ، نہ ہی کوئی چوکیدار بھی ابھی تک تعینات ہوا ہے، جس کی وجہ سے جو آوارہ کتے ہیں وہ دن دراتے پھرتے ہیں یہاں پہ۔ انہوں نے جو ہے قبروں کی بے حرمتی کی ہے یہاں پہ۔ جو بھی لوگ اپنے پیاروں کو اگر صبح تدفین کر کے جاتے ہیں تو شام کو یہاں پہ ان کی بخشش کے لیے آتے ہیں، احصال ثواب کے لیے، دعا مغفرت کرنے کے لیے یا کل شریف کے لیے، تو تعزیت کے لیے، تو وہ دیکھتے ہیں کہ شام کے وقت ان کی جو ہے قبروں کو مسمار کرتے ہیں، آوارہ کتے ان کی قبروں کی بے حرمتی کرتے ہیں۔ شہریوں نے ضلع انتظامیہ اور منتخبہ نمائندان سے مطالبہ کیا ہے کہ سجاول کے تینوں قبرستان کی باؤنڈری دی جائے اور چوکیدار تعینات کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہباز میمن، A1 TV سجاول۔ ڈپٹی ڈائریکٹر NHA کا اسلام آباد کنونشن سینٹر تامری ایکسپریس وے لوئے ٹوپا روڈ کے حوالے سے تفصیلی گفتگو۔ اسی پر دیکھ لیتے ہیں انس بن وقار عباسی کی یہ رپورٹ۔ جی السلام علیکم، میں ہوں انس بن وقار عباسی۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں انعام الرحمان صاحب، ڈپٹی ڈائریکٹر NHA۔ گزشتہ دنوں مری میں جو شدید برف باری ہوئی، اس کے بعد جو ایکسپریس وے اور اسلام آباد تک جو روڈ کے معاملات تھے، اس حوالے سے ان سے بات کرتے ہیں۔ جی ہماری روڈ کا نام ہے IMDC اسلام آباد مری ڈوئل کیریج وے۔ یہ سٹارٹ ہوتا ہے کنونشن سینٹر سے اور اس کا اینڈ پوائنٹ جو ہے وہ لوور ٹوپا ہے۔ تو جب سے برف باری شروع ہوئی، ہمارے کانٹریکٹر سٹینڈ بائی تھے، مشینری سٹینڈ بائی تھی، ہم نے اسی وقت مشینری کو موبلائز کیا اور جو برف پڑتی گئی ہم اس کو کلیئر کرتے گئے۔ تو ہمارا روڈ 3 دنوں سے کلیئر ہے اور نارتھ NBC جس کو کہتے ہیں نارتھ سائڈ جو مری کو جا رہی ہے وہ بھی کلیئر ہے، اور جو SBC ہے جو اسلام آباد کی طرف آ رہی ہے وہ بھی کلیئر ہے۔ وہاڑی پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں، مختلف جرائم میں ملوث 48 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان سے 6040 گرام چرس، 99 لیٹر شراب، 2 پسٹل اور نقدی برآمد کر لی۔ تمام ملزمان کے خلاف قانون کے مطابق مقدمہ درج کر کے حوالات بند کر دیا گیا۔ کہوٹہ میں کلر چوک پر 18 سالہ طالب علم محمد وسیل کو نامعلوم افراد نے مبینہ طور پر چھریوں کے وار سے شدید زخمی کر دیا۔ ریسکیو 1122 نے زخمی کو فوری طور پر تحصیل اسپتال منتقل کر دیا، جہاں ابتدائی طبی امداد کے بعد راولپنڈی ریفر کر دیا گیا۔ پولیس نے ابتدائی تفتیش کا آغاز کر دیا۔ محسن وال کے علاقے تھانہ چھب کلاں میں 6 ماہ قبل وفات پانے والے شخص کے بیٹے کی درخواست پر قبر کشائی کی گئی۔ مزید جانتے ہیں میاں چنو سے نمائندہ A1 TV مرزا شاہد محسن وال سے۔ جی محسن وال کے نواحی گاؤں 62 15 کا رہائشی عبدالعزیز 6 ماہ قبل وفات پا گیا تھا۔ محروم کے بیٹے نے سول جج کو درخواست دائر کی کہ اس کے والد کو تشدد کر کے قتل کیا گیا ہے، اس لیے قبر کشائی کروائی جائے۔ سینئر سول جج شہباز کے حکم پر مرحوم کی قبر کشائی کی جا رہی ہے۔ اس موقع پر علاقہ مکینوں کے ساتھ سینئر سول جج شہباز اور پولیس کی نفری بھی موجود۔ رپورٹر A1 TV مرزا شاہد محسن وال میاں چنو۔ اوباڑو تحصیل انتظامیہ کی نااہلی کھل کر سامنے آ گئی۔ گٹروں کے گندے پانی نے پورے شہر کو اپنی لپیٹ میں لینے کے بعد اسسٹنٹ کمشنر اوباڑو کی آفس کی طرف رخ کر لیا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اوباڑو سے ہمارے نمائندے عبدالمجید شر کی اس رپورٹ میں۔ گٹروں کا گندا پانی شہر بھر کو ڈبوتا ہوا دبنگ افسر اسسٹنٹ کمشنر اوباڑو آصف جنیجو کی آفس کے احاطے میں داخل ہو گیا۔ ایک ہفتے سے اسسٹنٹ کمشنر کی عالیشان آفس سے گٹروں کا گندا پانی خود بخود جانے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ اسسٹنٹ کمشنر بے یار و مددگار آفس چھوڑ کر فرار۔ سائیں سرکار کی جانب سے اوباڑو میں بچھائی ہوئی ترقیاتی اسکیموں کا بھانڈا گٹروں کے پانی نے پھوڑ دیا۔ شہریوں کی فریادیں سننے والا اسسٹنٹ کمشنر خود فریاد کرنے والوں کی صف میں شامل ہو گیا۔ ڈپٹی کمشنر گھوٹکی کانوں میں روئی کے پھوندے ڈال کر آرام میں مگن۔ مین بازار، لانگو روڈ، مسلم کالونی، خانپور محلہ، قریشی محلہ گندے پانی کی شدید لپیٹ میں۔ شہر میں شدید تعفن پھیل گیا۔
शहरियों ने अपनी मदद आप के तहत चंदा इकट्ठा करके शहर के सीवरेज निज़ाम को दुरुस्त करने की ठान ली। शहर की सफाई के लिए आने वाला करोड़ों रुपए फंड चंद सफेद पोस्ट डाकुओं की जेबों में चला गया। कैमरा टीम के साथ अब्दुल मजीद शर, A1 उबाड़ो। A1 टीवी से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 टीवी। A1 टीवी, सब पे नजर, अंदर की खबर।